या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल दावत इस्लामी के 92 से ज़ायद शोबाजात हैं, जहाँ दावत इस्लामी अपने इन शोबाजात के ज़रिए उम्मत की इस्लाह का सामान कर रही है, वहाँ हमारी इस तहरीक में एक बड़ा ही हसीन निज़ाम मौजूद है कि अपने शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले इस्लामी भाइयों की भी तरबियत का एहतमाम किया जाता है। ऐसा नहीं कि दूसरों की तरबियत की तो फ़िक्र की जाए और अपनी तरबियत और अपनी इस्लाह से मुंह मोड़ लिया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह वक्तन फवक्तन अमीर अहले सुन्नत और निगरान शूरा के इस्लामी भाइयों की तरबियत फरमाते हैं। शूरा के अराकीन, काबीना और फिर डिवीज़न के इस्लामी भाइयों की तरबियत का सिलसिला रहता है। इसी तरह जामियतुल मदीना के तरबियती इज्तिमात आपने देखे होंगे। आज उसी सिलसिले की एक कड़ी मदनी चैनल का वो मदनी अमला जो दिन रात माशाअल्लाह कोशिशों में मसरूफ़ है, जिसके ज़रिए आप अपने घर बैठे बहुत सारी बातें सीख रहे होते हैं। आज मदनी चैनल के अमले के इस्लामी भाई जमा हैं और इंशाअल्लाह उनकी तरबियत के हवाले से चंद मदनी फूल अर्ज करने की सआदत मिलेगी। आइए अच्छी अच्छी नीयतें कर लेते हैं। सबसे पहले ये नीयत करते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रज़ा के लिए अव्वल ता आखिर बयान में शिरकत करूंगा। तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ, इधर उधर देखने से बचते हुए, मोबाइल फोन के इस्तेमाल से बचते हुए बयान सुनूंगा। मुमकिन हुआ तो बयान की ताज़ीम की नीयत से 2 जानू बैठकर बयान सुनूंगा और जो मदनी फूल दिए गए इंशाअल्लाह उन पर अमल करने की भी कोशिश करूंगा। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरक़ात हैं। काबे के बदरुद्दुजा, तौबा के शम्सुद्दुहा, दाफ़े जुमला बला, शाफ़े यौम जज़ा, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है, मन सल्ला अलैया वाहिदन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा। जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। मन सल्ला अलैया अशरन सल्लल्लाहु अलैहि मिअता। जिसने मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है। आगे मजीद फरमाया, वमन सल्ला अलैया मिअतन सल्लल्लाहु अलैहि अल्फा। जो 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, रब्बे करीम 1000 रहमतें उस पर नाजिल फरमाता है। अब यहाँ तक तो मल्टीप्लिकेशन यानी एक दुरूद पाक पर 10 रहमतों के नुज़ूल की बात हुई। फिर फरमाया वमन सल्ला अलैया अल्फा। जिसने मुझ पर 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा। जो इनाम प्यारे आका ने बयान फरमाया कि वाकई इंशाअल्लाह अगर आप भी सुनेंगे तो सबका दिल झूम उठेगा। हम मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं तो ऐलान होता है कि कांधे से कांधा मिला लीजिए। वो क्यों ऐलान होता है कि सफ़े दुरुस्त फरमा लीजिए। और एक गुलाम की क्या क्या तमन्ना है कि आकाए मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे किसी तरह बस आका के पीछे जो जा रहे हो हमारा भी जाना हो जाए और जन्नत में दाखिला मिल जाए। यही बहुत बड़ी सआदत। मगर नबी पाक फरमाते हैं जिसने मुझ पर 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, फरमाते हैं क़यामत के दिन जब जन्नत में लोग जाएंगे, उसका कांधा मेरे कांधे से जन्नत के दरवाजे पर छू रहा होगा। अब ये कितना बड़ा इनाम है। अब आइए हमारी मसरूफियात पर थोड़ी नजर दौड़ाएं। हमारे पास मोबाइल फोन का इस्तेमाल के लिए, SMS की चेकिंग के लिए, चैटिंग के लिए, ईमेल के लिए, आपस की बातचीत के लिए बहुत वक्त है, मगर दुरूद पाक पढ़ने के लिए हम वक्त क्यों नहीं निकालते। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ये एक दुरूद पाक है, बहुत थोड़ी देर में हो गया। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी दुरूद पाक। अगर बिलफर्ज 1000 दुरूद पाक हमने पढ़ने हैं और 3 सेकंड में एक दुरूद पाक हो जाता है तो ये 3000 सेकंड हुए। अब 3000 सेकंड को अगर डिवाइड करें तो मेरा ख्याल है कि आधे घंटे में आप जो है वो दुरूद पाक 1000 पढ़ सकते हैं। अब आप में से बहुत सारे बाइक पर आते हैं, बहुत सारे बस में आते होंगे, बहुत सारे किसी भी ट्रांसपोर्ट के जरिए आप आते हैं। उस रास्ते में आप क्या कर रहे हैं। दुरूद पाक एक ऐसा वजीफा है कि ये चलते फिरते उठते बैठते पढ़ा जा सकता है। अगर मामूल बना लें कि मैंने एनी हाउ 1000 मरतबा दुरूद पाक घर से आते और वापस जाते में पढ़ लेना है, तो इंशाअल्लाह आप सोचें कि पहले तो हर दुरूद पाक पर 10 रहमतें,
گھر سے نکلا اور رحمتوں کی برسات شروع، اور جس پر روزانہ ہزاروں رحمتیں برسیں، وہ کیسے پریشان ہوگا، وہ کیسے بیمار ہوگا، وہ کیسے مشکل کا شکار ہوگا جب رب کی رحمت شامل حال ہو جائے۔ تو خدارا اس وظیفے کو اپنا لیجئے، کم از کم روزانہ مدنی چینل آنے اور مدنی چینل سے گھر جانے والا جو وقت ہے، بدقسمت تو ہوتے ہیں وہ لوگ جو اپنے راستوں میں بھی گناہ کرتے ہیں۔ یعنی ایسے بھی لوگ دیکھیں، بائک چلانا ہے پھر بھی کان پہ میوزک سن رہے ہیں، بس میں جانا ہے تو اس میں گانے، کار میں جانا ہے تو اس میں الگ الگ قسم کی سیڈیز رکھی ہوئی ہیں۔ حالانکہ یہ سفر ویسے ہی خطرناک ہوتا ہے، اللہ نہ کرے کبھی ایکسیڈنٹ ہو جائے تو کیا میوزک سنتے سنتے ہم مرنا چاہیں گے؟ بزرگوں کے بارے میں آتا ہے کہ وہ راستے میں اتنا اللہ کا ذکر کرتے، ایک بزرگ ایک راستے سے گزر گئے، پھر واپس آئے اور اسی راستے سے گزرے۔ لوگوں نے کہا حضرت آپ تو کراس کر چکے تھے یہ روڈ، تو فرمایا میں گزر تو چکا تھا مگر اس گلی میں اللہ کا ذکر کرنا بھول گیا، اس لیے واپس آیا ہوں کہ میں جس راستے سے گزروں وہ تمام راستے میرے اللہ کے ذکر کے گواہ بن جائیں۔ کیا ہم یہ سوچتے ہیں؟ خدا نہ خواستہ ایسا تو نہیں کہ میں سارے راستوں کو گناہ کا گواہ کر رہا ہوں، میوزک سن کے، معاذ اللہ بری باتیں کر کے۔ تو چلے نیت کریں کہ انشاءاللہ روزانہ ہم کثرت سے درود پاک پڑھیں گے۔ آپ یقین کریں آپ پریشان ہوں گے، بیمار ہوں گے، بہت ساری مصیبتیں آپ کے ساتھ چل رہی ہوں گی، آپ درود پاک کو پکڑنے، آپ دیکھیں آپ کے لیے راہیں کھلنا شروع ہو جائیں گی۔ آپ کو فیل ہونے لگے گا کہ میں فریش ہو رہا ہوں، آپ کو فیل ہوگا یار میری فلاں مشکل چھٹ رہی ہے، کیونکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک ایک ایسا مجرب وظیفہ ہے، آپ اس کو اپنا لیجئے اور انشاءاللہ۔ اور یہ تو میں نے ایک فضیلت بتائی، درود پاک کے فضائل پر تو شاید 100 بیان کرے تو پورے نہیں ہوں گے، کتابوں کی کتابیں بھری ہوئی ہیں۔ وہ حدیث پاک آپ نے سنی ہوگی، ایک درود پاک پڑھے 10 گناہ معاف، 10 نیکیاں اور 10 درجات بلند۔ اب جس نے ایک دن میں 1000 درود پاک پڑھ لیے کتنے گناہ معاف ہو گئے؟ اب آپ سوچیں کہ مدنی چینل پر کام کرتے ہوئے بھی بعض اوقات ہمیں ایسے مواقع ملتے ہوں گے جب زبان ہماری فارغ ہے۔ ٹھیک ہے، اگر ہم کچھ اور کام کر رہے ہیں، ہماری زبان فارغ ہے، اگر شریعت اجازت دیتی ہے اور ہم اپنی زبان سے ذکر اللہ اور درود پاک پڑھتے چلے جا رہے ہیں تو سوچیں ہم کتنی نیکیاں کما سکتے ہیں۔ مگر ہم بہت سارے وقت کو اس طرح ضائع کرتے جا رہے ہیں۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، میں بھی نیت کرتا ہوں، آپ بھی نیت کریں، انشاءاللہ درود پاک کی کثرت کروں گا۔ آج ایک موضوع لے کر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور نیت یہی ہے کہ انشاءاللہ ہم وقتاً فوقتاً اس طرح کے اجتماعات رکھیں اور کسی ایک موضوع کو اچھے انداز میں سمجھیں اور پھر آئندہ زندگی میں اس کو عمل کرنے کی کوشش کریں۔ وہ موضوع کیا ہے انشاءاللہ آپ سمجھ جائیں گے، اور یہ موضوع نہ صرف میرے یہاں موجود اسلامی بھائیوں کے لیے مفید ہے بلکہ میرے مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی توجہ کے ساتھ سنیں، ہر مسلمان کے لیے یہ بہت ضروری ٹاپک ہے۔ بلکہ میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ اسلام کا حسن ہے، مسلمان کے چہرے کا نور ہے، اطمینان قلب ہے۔ یقیناً آپ بھی چاہتے ہوں گے کہ اطمینان ہو جائے، چہرہ نورانی ہو جائے، میں حشاش بشاش رہوں۔ آج جس مدنی پھول کو، جس ایک وصف کو، جس خوبی کو میں لے کر حاضر ہوا ہوں، اگر اس کو